बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दरूद इब्राहीमी, इसके बारे में आज हम खसूसन गुफ्तगू करेंगे। और अक्सर कमेंट के अंदर भी ये कहा गया कि जी ज़्यादा से ज़्यादा दरूद इब्राहीमी पर जो है वो हमें इसकी फ़जीलत जो है वो बयान करें। और जो लोग दरूद इब्राहीमी को ख़ास वक्त देते हैं ना, फिर बदले में दरूद इब्राहीमी उन्हें किन ख़ास चीज़ों से नवाजता है, आज हम उनका ज़िक्र करेंगे। और आपकी रूहें, आपके दिल सरशार हो जाएंगे जब आप दरूद इब्राहीमी की फ़जीलत को सुनेंगे ना। ख़ास तौर पर जो लोग दरूद इब्राहीमी से एक ख़ास मोहब्बत और एक ख़ास शगफ़ रखते हैं ना जी, बाकी बेशक आप छोटे सीगे पढ़ते होंगे, आपकी रूटीन में शामिल होगा, लेकिन दरूद इब्राहीमी का ना एक ख़ास मुकाम है। तमाम जितने भी सीगे हैं दरूद पाक के, उनमें से ये सरदार और अफजल दरूद पाक है दरूद इब्राहीमी, क्योंकि ये हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है इस दरूद पाक के हवाले से, जो उन्होंने अपने सहाबा कराम को तलकीन फरमाया कि इस तरह से आपने दरूद भेजना है। तो ये एक ख़ास मुकाम रखता है दरूद इब्राहीमी। और हम बात कर रहे हैं कि जो लोग अपनी मसरूफ़ ज़िंदगी के अंदर से ना एक ख़ास वक्त निकालते हैं ख़ास दरूद इब्राहीमी को पढ़ने के लिए, तो फिर कौन सी ख़ास चीज़ों से दरूद इब्राहीमी फिर अपने पढ़ने वाले को नवाजता है, जिन चीज़ों का साहिबे विर्द तसव्वुर भी नहीं कर सकता, यानी दरूद इब्राहीमी पढ़ने वाला शख्स वो गुमान भी नहीं कर सकता, ऐसी चीज़ों से दरूद इब्राहीमी आपको नवाजता है। दरूद इब्राहीमी करम का रास्ता है, ठीक है, मोजज़ात का रास्ता है। जो लोग दरूद इब्राहीमी को हिर्ज़े जान बना लेते हैं ना, और बाकी दरूद पाक के साथ साथ दरूद इब्राहीमी को भी अपनी ज़िंदगी में शामिल करते हैं, तो उनको अच्छी तरह से ये मालूम होगा कि उनकी ज़िंदगी के अंदर किस किस तरह की करामतें और मुआजिज़ात होते हैं और उन्हें मिलते हैं। अच्छा, अब हमने बारहा ये मुशाहिदा किया कि जो लोग दरूद इब्राहीमी की फ़िक्र में लग जाएंगे ना, तो दरूद इब्राहीमी आपकी फ़िक्र को ख़त्म करने में लग जाता है। यानी जो लोग बड़ी मोहब्बत के साथ, फ़िक्र के साथ दरूद इब्राहीमी को पढ़ने में लग जाते हैं ना, तो दरूद इब्राहीमी अपने पढ़ने वाले की जो उसकी फ़िक्रें हैं ना, उनको ख़त्म करने में लग जाता है। जो लोग दरूद इब्राहीमी पढ़ते हैं उनके गिर्द ज़बरदस्त नूरानी हिसार कायम होता है। और जो लोग कसरत से सुबह शाम उठते बैठते दरूद इब्राहीमी पढ़ते हैं, तो उनके रगो रेश में दरूद इब्राहीमी का नूर सरायत कर जाता है। जो बंदा दरूद इब्राहीमी से इश्क करता है वो रंगो रंग हो जाता है, यानी उसको इतने रंग लगते हैं कि वो सोच भी नहीं सकता। इस दरूद शरीफ की बरकत से उसे इज़्ज़तों के ताज पहनाए जाते हैं और मौत की कड़वाहट से उसे निजात मिलती है। ख़ास तौर पर जो लोग दरूद इब्राहीमी की कसरत करते हैं, दरूद इब्राहीमी पढ़ने वाले की मौत इंशाअल्लाह ताला ख़ात्मा बिल खैर पर अल्हम्दुलिल्लाह होती है। ये हमारा ईमान होना चाहिए। दुनिया का खुशकिस्मत इंसान है वो शख्स जिसकी ज़ुबान पर दरूद पाक जारी हो गया। आसमान पर कबूलियत का आला मुकाम रखने वाले मुबारक कलमात से सरदार कलमात हैं, यानी दरूद इब्राहीमी जो है ना जी, ये अफजल दरूद पाक है और तमाम कलमात में से इसको एक ख़ास मुकाम हासिल है। अगर आप लोग ज़िंदगी में हर दूसरे दिन किसी न किसी मसले का शिकार हैं, चाहे वो सेहत से मुताल्लिक हो, रिज़्क से मुताल्लिक हो, या कोई हाजत से मुताल्लिक हो, आप दरूद इब्राहीमी से इन मसाइल को आसानी से हल करवा सकते हैं। अगर आजमाइश होगी तो दरूद इब्राहीमी की बरकत से आजमाइश से निकल जाएंगे। अगर नहूसत होगी तो दरूद इब्राहीमी की बरकत आ जाएगी, तो नहूसत भाग जाएगी। दरूद इब्राहीमी तो जादू के परखचे उड़ा देता है, यानी हथौड़े से कम ये चीज़ नहीं है कि जब आप सहर आसेब में मुब्तला हों तो दरूद इब्राहीमी इंशाअल्लाह ताला तरियाक का काम करता है। और जो शख्स रोज़ाना
13 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیتا ہے، انشاءاللہ تعالی وہ کثرت سے پڑھنے والے میں شمار ہو جاتا ہے۔ تو یہ جو درود ابراہیمی کی ایک خاص مقام اور ایک خاص فضیلت ہے، درود شریف پڑھنے میں ایک خاص الگ ایک منفرد مقام رکھتا ہے اور اپنے پڑھنے والے کو وہاں پر پہنچا دیتا ہے، بلندیوں پر پہنچا دیتا ہے جہاں پر وہ تصور بھی نہیں کرتا۔ اور یہ بخت کی سب سے بڑی آپ کی نشانی ہے کہ اگر آپ درود پاک پڑھنے والے ہیں، کثرت کرنے والے ہیں، محبت رکھنے والے ہیں، تو ساتھ ساتھ اگر آپ درود ابراہیمی بھی پڑھتے ہیں نا تو کیا ہی بات ہے۔ یعنی آپ تمام کلمات میں سے جو افضل ترین کلمات ہیں نا جی، درود پاک کے حوالے سے آپ نے ان کا جو ہے وہ انتخاب کیا ہوا ہے اور آپ ساتھ وہ بھی پڑھتے ہیں، تو ایک خاص وقت دیا کریں درود ابراہیمی کو، چاہے وہ روزانہ 10 مرتبہ ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ 50 مرتبہ ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ 100 مرتبہ ہی کیوں نہ ہو۔ میری اکثر آپ لوگوں سے یہ گزارش رہتی ہے کہ آپ جو بھی صیغہ درود پاک کا پڑھتے ہیں، ساتھ کوشش کیا کریں کہ ایک تسبیح آپ کو درود ابراہیمی کی لازمی پڑھنی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور اگر اس کا تھوڑا سا اور آسان حل دیکھیں تو ہر نماز کے بعد اگر آپ وہیں پہ بیٹھے بیٹھے 20 مرتبہ اپنی ہاتھوں کی انگلیوں پر بھی پڑھ لیتے ہیں نا جی، تو آپ کا 100 مرتبہ درود ابراہیمی مکمل ہو جاتا ہے روزانہ۔ یعنی ایک نشست میں اگر آپ نہیں بھی پڑھ سکتے نا 100 مرتبہ، تو 5 وقت کی نمازوں کے ساتھ آپ 20 مرتبہ پڑھیں تو آپ کا 100 مرتبہ درود ابراہیمی مکمل ہو جاتا ہے۔ تو درود ابراہیمی کو اپنی زندگی کے اندر ایک خاص مقام دینا ہے تاکہ درود ابراہیمی پھر آپ کے لیے خاص جو ہے وہ چیزوں سے آپ کو نوازے اور ایسی چیزیں عطا کرے کہ جس کے بارے میں آپ نے کبھی سوچا ہوا بھی نہ ہو۔ تو درود ابراہیمی بہت فضیلت کا حامل درود پاک ہے، افضل ترین درود پاک ہے، اور آپ کو درود ابراہیمی کے ساتھ اپنے عشق کو، اپنے تعلق کو مضبوط رکھنا ہے تاکہ یہ تعلق آپ کا کبھی ختم نہ ہو، اور درود ابراہیمی کے ساتھ آپ کے دل کے اندر شوق اور محبت جو اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے ہے نا جی، وہ اسی طرح سے قائم رہ سکے۔ اور یہ بہت اہم ہے کہ درود ابراہیمی بہت ایک خوبصورت اور ایک اچھا عمل ہے جو آپ کی زندگی کے اندر جو ہے وہ ایک خوش بہار جو ہے چیزیں اور بہاریں لے کر آتا ہے درود ابراہیمی۔ تو انشاءاللہ تعالی آپ کو اپنی زندگی میں واضح کرامتیں اور معجزات جو ہیں وہ نظر آئیں گے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ ہجر نبی میں آہ کہاں بے اثر گئی، تڑپے جو ہم یہاں تو مدینے خبر گئی۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔